औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नूरम मिन नूरिल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन। जितना प्यारे व्यूवर्स, तमाम सब्सक्राइबर्स और तमाम व्यूज़, तमाम आलिम इस्लाम, बरादर इस्लाम, कैसी तबीयत है? हम सब की ठीक है। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे और हमारी तरफ से आप सबको आजादाना अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। ये तो प्यारे व्यूवर्स, आज हम औरतों के लिए एक बहुत अहम ख़ास टॉपिक लेकर आए हैं। जो औरतें रहम की वजह से परेशान हैं, उनको लिकोरिया की प्रॉब्लम है, लिकोरिया बहुत ज़्यादा पुराना हो चुका है और रहम से बदबूदार पानी निकलता है, रेशा निकलता है, ठीक है। इससे और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती हैं। ये मकवी रहम है, तरियाक रहम है। रहम के अंदर रसोलियाँ, गिल्टियाँ वगैरह जो होती हैं, रहम के अंदर रेशा, गंदगी जो फैल जाती है, इसका अल्हम्दुलिल्लाह हमल का जो नहीं होना, अल्हम्दुलिल्लाह इसका जो गारंटीज़ के साथ है, ये अल्हम्दुलिल्लाह आज़मूदा और मुजर्रब नुस्खा है जो हम आपको पेश कर रहे हैं। इसको नोट फरमाएं और इसको इस्तेमाल में लाएं। इंशाअल्लाह सारी ज़िंदगी के लिए आप हमें दुआएं देंगे। तो नोट करें, आते हैं नुस्खे की तरफ। नुस्खा नोट फरमाएं। गुले सपारी 80 ग्राम, गुले पिस्ता 80 ग्राम, गूंद डाक 80 ग्राम, अश्वगंधा गोरी 40 ग्राम, अंदर जो शीरी 40 ग्राम, कुश्ता कली 6 ग्राम, कुश्ता मरजान 6 ग्राम, कुश्ता अकीक 6 ग्राम, कुज़ा मिस्री 160 ग्राम। ये तमाम चीज़ें आपने लेकर इनको आपने सफ़ुफ़ बना लेना है। कुश्ते जात जो हैं इनको अलहदा साइड पे रख के, तो तमाम चीज़ें जो हैं उनका आपने सफ़ुफ़ बना लेना है। सफ़ुफ़ बनाने के बाद आपने इनमें लास्ट पे कुश्ता जात जो है वो मिला लेने हैं। तो बस नुस्खा तैयार है। इसका जो तरीका इस्तेमाल है वो ये है कि 2 रत्ती सुबह और 2 रत्ती शाम पानी के साथ इस्तेमाल करवाएं। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अल्लाह के फज़ल व करम से तमाम प्रॉब्लम्स जो हैं वो इंशाअल्लाह ठीक हो जाएंगे। आप ज़िंदगी भर हमें दुआ देंगे। इसके साथ हमारा काफ़ी ज़्यादा मुजर्रब नुस्खा है, वो हम 3 शरबत मिक्स करके देते हैं। तो वो शरबत भी हम आपको बता देते हैं। शरबत मस्तूरी, शरबत मीलू, शरबत ख़तूनी, ये तीनों शरबत आपने मिक्स कर लेने हैं। 2-2 चम्मच सुबह, दोपहर, शाम ये साथ इस्तेमाल करवाएं। अल्लाह के फजल व करम के साथ ये आपका गढ़ बन जाएगा। आपकी तमाम प्रॉब्लम्स जो हैं वो ठीक हो जाएंगी इंशाअल्लाह। घर बैठे आप अपना इलाज कर सकते हैं। इस नुस्खे के साथ आप करें, किसी को ज़्यादा पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। बार बार जो हुक्मा हज़रात हैं उनके साथ रब्ता करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको इसके बावजूद भी कोई प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही है, आपको रूहानी मसाइल हैं, रूहानी बीमारियां हैं, बातनी बीमारियां हैं, बातनी परेशानियां हैं, तो हमारा नंबर नोट फरमाएँ 0308 6287 780 0308 62 87 780 ये हमारा नंबर है। इस नंबर पर आप हमें व्हाट्सएप मैसेज करें, कॉल भी कर सकते हैं। ये मेरा खुद का नंबर है। मैं खुद आप कॉल करेंगे, मैं खुद उसको जवाब दूंगा। आप मेरी आवाज़ को पहचान लेंगे इंशाल्लाह। और मैसेज पे, व्हाट्सएप पे भी मैं इंशाल्लाह खुद जवाब दूंगा। ये नहीं होगा कि ये मैं किसी और का नंबर दे रहा हूँ या कोई ऐसी बात होती है, क्योंकि अक्सर लोग जो रहते हैं वो ऐसे ही करते हैं कि मशहूरी अपनी करवाते हैं, नंबर किसी और का दे देते हैं, अपना काम चला लेते हैं बस। तो हमारा काम ऐसा नहीं है। हमारा काम है मखलूक खुदा की खिदमत करना। तो हम खिदमत कर रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह यकीन जाने मुझे इतने लोगों से दाद मिली है, यकीन जाने, और मुझे दाद की इतनी ज़रूरत नहीं है जितनी मुझे मिल रही है अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने कभी इतना सोचा भी नहीं था जितना मुझे ये रिस्पेक्ट मिल रही है। तो अल्लाह का बड़ा करम है। बड़े बड़े हुक्मा हजरात की मुझे कॉलें आना शुरू हो गई हैं, बड़े बड़े हुक्मा हजरात के मेरे साथ राब्ते होना शुरू हो गए हैं।
اور اس کے ساتھ کافی زیادہ آؤٹ آف کنٹری سے بھی جو لوگ پریشان تھے، اور ایسے ہمارے علاقہ کے جو لوگ تھے جو کافی زیادہ لوٹ چکے تھے، کہہ رہے تھے آپ صاحب ہمیں تو پتہ نہیں تھا آپ کا، اور الحمدللہ انہوں نے ہم سے رابطہ کروایا۔ ہمارے تو ایسے دوست احباب جو ہیں وہ ہم سے رابطہ کر رہے ہیں کہ وہ اپنے میڈیسن لے لے کے وہ تنگ آ چکے تھے، اور پچھلے کچھ دن کی بات ہے کہ ایک میرا دوست ہے وہ سعودی عرب میں رہا کرتا تھا، تو اب وہ آ چکا ہے پاکستان، ٹھیک ہے۔ اس نے سعودی عرب سے لاہور کسی حکیم کے ساتھ رابطہ کیا، اس نے اس کو 35,000 روپے کا نسخہ مانگا۔ اس نے کہا کہ میں آپ کے جو مکمل کورس ہے 1 ماہ کی دعا دوں گا، تو 35,000 روپے کی دعا دوں گا، اس سے آپ کے تمام مسائل ٹھیک ہو جائیں گے۔ چلے اگر وہ میڈیسن بنا کے دے دیتا وہ الگ بات تھی، اس حکیم نے پیسے لے کے 35,000 روپے آگے سے اس کا نمبر بلاک لسٹ پہ لگا دیا، اور آگے اس کے بعد کوئی نمبر جو ہے وہ کوئی رابطہ کانٹیکٹ وغیرہ کوئی چکر نہیں ہے۔ چلے وہ بندہ تھوڑا اچھا تھا، سمجھدار تھا، اس نے پاکستان آ کر کافی لوگوں کے ساتھ جا کر مل جل کے وہ رابطہ کیا۔ خیر اس حکیم کا نمبر تو ڈھونڈ لیا، نمبر ڈھونڈنے کے بعد اب وہ گئے تھے تین چار دن پہلے ان کو ملنے کے لیے۔ اب دیکھیں واپس وہ بندہ مجھے آ کے بتاتا ہے جو وہ سچویشن ہوتی ہے، پھر میں نیکسٹ ویڈیو میں پھر انشاءاللہ اگر وہ مجھے ملا تو میں آپ کو ضرور بتا دوں گا، ٹھیک ہے۔ ایسے لوگوں سے بچیں، میں آپ لوگوں سے بار بار کہتا ہوں ایسے لوگوں سے بچیں، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ میں جانتا ہوں کہ میری جو سانسیں چل رہی ہیں نا، پتہ نہیں میں آپ کے ساتھ ابھی ویڈیوز بنا رہا ہوں کہ یہ مکمل کر پاؤں گا کہ نہیں کر پاؤں گا، مجھے اپنی موت کی کوئی خبر نہیں کہ کب آنے والی۔ جب مجھے یہ پتہ ہی نہیں ہے تو پھر میں کیا کروں گا؟ اتنا کچھ بنا کر، اتنا کچھ رکھ کر، اتنا کچھ لوگوں کو لوٹ مار کر کیا کروں گا؟ کوئی فائدہ نہیں مجھے دینے والا۔ آج میں تھوڑی دیر کے لیے میں کہوں گا لو جی میں نے اتنا کر دیا، میں نے تو ایسے کر لیا، میں تو یہ کر دیا، میں نے تو لوگوں کو لوٹ لیا، مجھے تو کوئی پکڑ ہی نہیں سکتا، میری تو کوئی برابری نہیں کر سکتا۔ ارے کم عقل کے بندے، بلکہ یہ جو تم جس چیز پر فخر کر رہے ہیں یہی چیز جو ہے وہ انسان کو ناقص سے ناقص کی طرف لے کر چلی جاتی ہے۔ تو اس لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم کو اور تمام ہمارے حکم حضرات کو ان چیزوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ اجازت دیں حکیم حافظ محمد علی نقشبندی کو، تو آپ کو میں دیتا رہوں گا کمال کے مجرب المجرب نسخہ جات۔ تو ہماری ویڈیو کے ساتھ بندے رہا کریں، ہمارے چینل کے ساتھ بندے رہیں، اور انشاءاللہ زندگی بھر سکون پائیں۔ میری اجازت، اللہ حافظ۔